बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10th क्लास कैसे हैं स्टूडेंट्स? मैं उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। चलें बेटे उर्दू की बुक खोलें। आज हम अपना तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे। मुसन्नफ़ का नाम है डॉक्टर वहीद कुरैशी। पहले उनका तारुफ़ पढ़ेंगे। डॉक्टर वहीद कुरैशी मियांवाली में पैदा हुए। असल नाम अब्दुल वहीद था। वालिद मोहम्मद लतीफ़ कुरैशी महकमा पुलिस में मुलाजिम थे। इनका तबादला होता रहता था, इसलिए डॉक्टर साहब की स्कूल की तालीम मुख्तलिफ़ शहरों में हुई। 1944 में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से BA ऑनर्स और 1946 में ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से MA फ़ारसी किया। इसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से MA तारीख़, PhD फ़ारसी और D.Litt उर्दू की डिग्रियां भी हासिल की। 1951 में उन्होंने इस्लामिया कॉलेज गुजरांवाला में तारीख़ के लेक्चरार की हैसियत से मुलाजमत का आगाज़ किया। इस्लामिया कॉलेज लाहौर में तारीख़ और फ़ारसी और पंजाब यूनिवर्सिटी और ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में उर्दू के उस्ताद रहे। पंजाब यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ़ मनासिब पर भी फाइज रहे। 1983 से 1987 तक मुक़तदरा कौमी ज़बान इस्लामाबाद के सदर नशीन रहे। मुख्तलिफ़ औक़ात में बतौर एज़ाज़ी मोतमिद बज़्म इक़बाल लाहौर, नाज़िम इक़बाल अकादमी पाकिस्तान और मोहतमिम मग़रिबी पाकिस्तान उर्दू अकेडमी लाहौर खिदमात अंजाम दी। डॉक्टर वहीद कुरैशी उर्दू और फ़ारसी ज़ुबानों अदब के एक अहम मुहक़्क़िक़ और नक़ाद थे। उनका ज़्यादातर सरमाया अदब तनकीदी कुतब पर मुश्तमिल है। अगरचे वो उर्दू और फ़ारसी में शेर भी कहते थे, लेकिन इनकी बुनियादी हैसियत मुहक़्क़िक़ और नक़ाद की है। इनके इल्मी और अदबी कारनामों पर हुकूमत पाकिस्तान ने इन्हें तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और सरदारती इक़बाल अवार्ड से अता किया गया। उनसे नवाजा गया। कौन कौन से तमगा दिए गए उनको? बराए हुस्न कारकर्दगी और सदारती इक़बाल अवार्ड अता किया गया था उनको। ठीक है। इनकी तसानीफ़ में असासियात इक़बाल, नज़र गालिब, क्लासिकी अदब का तहक़ीक़ी मुतालिया, इक़बाल और पाकिस्तानी कौमियत, मुतालिया अदबियात फ़ारसी, पाकिस्तान की नज़रियाती बुनियादें, मक़ालात तहक़ीक़, तनकीदी मताले, उर्दू नसर के मेलानात और मीर हसन और उनके कारनामे शामिल हैं। ठीक है जी। अब उनका हमने डॉक्टर वहीद कुरैशी का तारुफ़ पढ़ा। अब उनका लिखा हुआ ये टॉपिक पढ़ते हैं हम उर्दू अदब में, जिसका उन्वान है उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर के। ईद उल फ़ितर की उर्दू अदब में क्या अहमियत है इसकी, कैसे कैसे उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर को शायरों और मुसन्निफ़ों ने अपने लिखने के लिए इसको इस्तेमाल किया, अपनी गज़लों में, अपनी शायरी में कैसे उसको इस्तेमाल किया है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। उर्दू की गज़लिया शायरी में ईद का चाँद, हलाल लो अब्रू, महबूब से रोज़े ईद की मुलाकातें, ईद के दिन महबूब से मुलाकातें, ईद का चाँद, इस तरह की अपनी गज़लों में इस तरह के उन्वानात शामिल हैं। इसके मुतल्लिक़ात ही अहम रहे। लेकिन 1857 की जंग आज़ादी के बाद जब उर्दू शायरी की हदूद में वसअत यानी फैलाव पैदा हुई और नज़मों की तरफ तवज्जो तेज़ हो गई, यानी उर्दू शायरी की में और ज़्यादा वसअत आई और नज़मों की तरफ तवज्जो ज़्यादा हो गई शायरों की, तो ईद के मौजू में भी अशाराती और अलामती इम्कानात ज़्यादा उजागर हुए। अशाराती यानी निशान के ज़रिए, इशारों के ज़रिए, किनायों के ज़रिए बातें होने लगी और निशानियों के ज़रिए अलामती इम्कानात यानी निशानियों के ज़रिए बातें होने लगी। और उर्दू शायरी को 1857 के बाद मिली एहसासात यानी कौमी जज्बात के एहसासात की तर्जुमानी का वसीला भी बनाया गया, वसीला यानी ज़रिया बनाया गया। और इस तरह मुसलमानों की फ़िक्री ज़िंदगी के खद्दोखाल यानी नक्शो नगार ने उर्दू अदब में इस्लामी इक़दार और रवायात की पासदारी के अमल को शदीद से शदीद कर दिया। यानी उर्दू अदब में इस्लामी रवायात और इक़दार की पासदारी जो थी वो ज़्यादा तेज़ हो गई। ईद उल फ़ितर पर नज़मों की कसरत यानी उनका ज़्यादा होना, भरमार जो थी नज़मों की, उसका सबब भी यही है। और शौरा अदबा ने जब तख्लीकी जौहर के हवाले से इन अफ़कार की पेशकश का सामान फ़राहम किया, यानी तख्लीकी जौहर, लिखने की सलाहियत के अफ़कार, सोच की पेशकश का सामान फ़राहम किया, तो ये मौजू कई जहतों में फैल गया, कई रास्तों पर, कई तर्ज़ों पे फैल गया। ईद को महज खुशी या ईद के चाँद को महज साल में एक बार झलक दिखाकर गायब होने के हवाले से देखने के बजाय इसे मुसलमानों की तहज़ीबी और फ़िक्री ज़िंदगी के वसी तर जोग्राफिया से मिला दिया गया कि सिर्फ़ इसको एक ईद का चाँद ही नहीं लिया गया, उसको
ایک بار دیکھنے کی حد تک اس جھلک کو نہیں روکا گیا، اس کو مسلمانوں کے تہذیبی، ان کے فکری زندگی کے جغرافیے سے ان چیزوں سے اس کو ملا دیا گیا کہ اس میں مسلمانوں کی رہن سہن اور ان کے سوچ کے انداز کے ساتھ اس کو جوڑا گیا، جسے عید کے موضوعات میں نئی نئی باریکیاں پیدا کر کے اسے ادبی خوشی کے ملے جلے جذبات تک لے گئے۔ گلدستہ عید میں موضوعات صحن عیدگاہ میں ملاقات، اور یعنی اس طرح کے ان کو موضوعات دیے گئے، عید کو گلدستہ عید کے موضوعات دیے گئے۔ صحن عیدگاہ یعنی عیدگاہ کا صحن جو ہے میں ملاقات جو ہوتی ہے، کسی سے بھی ملاقات ہو، جیسے محبوب سے ملاقات ہے یا کسی سے بھی، اس طرح انہوں نے شاعروں نے اپنی شاعری میں اس طرح کے واقعات کو پیش کیا، یعنی صحن عیدگاہ میں ملاقات کو دکھایا۔ درون خانہ عید ملن تک محدود نہیں رہے، یہ چیزیں گھر کے اندر تک نہیں محدود ہوئیں، بلکہ جذبات کے وسیع تر رقبوں میں لا کر دکھایا گیا۔ یعنی پہلے ہوتا تھا گلدستہ عید کے دن گلدستہ محبت کی نشانی وہ پیش کر دی، یا عیدگاہ میں ملاقات دکھا دی گئی، یا گھر کے اندر عید ملن ہوگی، وہاں تک محدود نہیں کیا شاعروں نے اس کو، بلکہ اس کو جذبات کے وسیع تر رقبوں میں زیادہ اس کا پھیلاؤ کر دیا گیا۔ مسلمان فیشنیبل خاتون کی ڈائری سے چل کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عید، کنوائی بیٹی کی عید، سہاگن کی عید، بچوں اور بڑوں کی عید، دوگانی عید، ترکن ماما کی عید، عید اور قرض، عیدی، گھر کی مالکہ کی عید، رمضان اور خیرات، یتیموں کی عید تک عید الفطر ہمیں متوسط طبقے یعنی درمیانے طبقے اور غریب طبقے کے مسائل و حالات سے منسلک سے جڑی ہوئی نظر آتی ہے۔ یعنی یہ سارے موضوعات جو ہیں اس ٹائپ کے، صرف پہلے گلدستہ عید یا صحن عیدگاہ ہوتی تھی، گھر کے اندر کے ماحول کو تک محدود رہتے تھے، لیکن اب اس سے نکل کر جدید جذبات کو وسیع رقبوں پر شامل کیا، جن میں یہ سارے موضوعات پائے گئے۔ ان چیزوں کی طرف بھی شاعروں نے توجہ دلائی۔ اس تمدنی پس منظر کے طفیل ایک وقتی جذبہ ہیجان نہیں، بلکہ ایک تہذیبی اکائی بن کر ہماری معاشرتی زندگی میں بہت دور تک جاتی ہے۔ اس وسعت پذیری سے موضوع کی جڑیں ہماری ادبی روایات میں پھیل گئی ہیں۔ خواجہ حسن نظامی نے دلی کی بربادی کے جو نوحے لکھے ہیں، جو انہوں نے ان کے بارے میں غمگین اشعار لکھے ہیں، ان میں دولت و عزت سے محروم ہونے والے شہزادوں اور شہزادیوں کی قسم پرسی، یعنی ان کے برے حالات میں عید بسر کرنے کی ذکر اہمیت رکھتا ہے۔ اس روایت کا آغاز سر سید احمد خان سے ہوتا ہے، جنہوں نے مسلمانان ہند کی عید کے عنوان سے مسلمانوں کی معاشرتی زندگی کی خامیوں کو بیان کرنے کے علاوہ ان کی غریبی کے نقشے بھی تفصیل کے ساتھ بیان کیے۔ حسن نظامی کے موضوعات میں عظمت رفتہ کی یاد عید کو علامتی حوالہ عطا کرتی ہے۔ یتیم شہزادے کی عید، عیدگاہ ماں غریباں کوئے طور، دینی جذبے کی شدت اور مذہبی امور سے گہری وابستگی کو ظاہر کرتے ہیں۔ ان نثر پاروں کے اثرات ہماری شعری روایت پر بھی پڑے ہیں۔ حالی کی نظم تہنیت عید الفطر میں خوشی کے جذبے کی عکاسی کے علاوہ عید کو مذہبی اقدار سے بھی ہم آہنگ کیا گیا، یعنی اس سے ملایا گیا ہے۔ ماہ صیام گیا اور روزے عید آیا، یعنی ماہ صیام کا چاند، روزوں کا چاند چلا گیا اور روزے عید کا دن آ گیا۔ خوشی کی عید کا حق ہر کوئی بجا لایا، ہر کسی کو حق ہے کہ خوشی منائے، عید کی خوشی کیا ہے شکر خداوند۔ روزہ داروں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اپنے صبر کا انعام ہم نے بھر پایا، کہ انہوں نے روزہ داروں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ تم نے ہمیں اس کا انعام، اے اللہ تعالیٰ تو نے اس کا ہمیں اپنے جو ہم نے صبر سے روزے رکھے ہیں اس کا انعام عید کی صورت میں دیا ہے۔ تو بیٹے آج کی ہماری ریڈنگ آج کی یہاں تک ہوگی، اور انشاءاللہ باقی کی ریڈنگ جو ہے ہم نیکسٹ ڈے کریں گے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔